बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, सूबाई दारुल हुकूमत के बाद दहशत गर्दों ने वफाकी दारुल हुकूमत का रुख कर लिया है। जी हाँ, इस्लामाबाद और रावलपिंडी जुड़वा शहरों के कई पुलिस स्टेशंस और दीगर अहम मुकामात, अहम इमारतें दहशत गर्दों के निशाने पर हैं। ये दहशत गर्द अफ़गानिस्तान से बाकायदा अहकामात ले रहे हैं। डायरेक्ट हुक्म उनको वहाँ से मिलता है और वो यहाँ पर कार्रवाइयाँ करने में मसरूफ़ हैं। बात करेंगे आपसे कुछ गिरफ़्तार दहशत गर्द हैं, उनकी तफ्तीश के हवाले से कि उन्होंने क्या क्या खौफनाक इंकशाफात किए हैं। इसके अलावा आपसे बात करेंगे मॉडल अदाकार और मेकअप आर्टिस्ट नादिया हुसैन के हवाले से। अभी उन्हें अपने शोहर की करनी कहाँ कहाँ भुगतनी पड़ेगी और वो भुगत भी रही हैं, इस हवाले से भी आपसे बात करेंगे, क्योंकि नादिया हुसैन के हवाले से FIA ने को फैसला किया है, उस बारे में भी आपको बताएंगे। पहले बात करते हैं दहशत गर्दी के हवाले से। दोस्तों, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के जो मसाइल चल रहे हैं, जिस कदर खौफनाक सूरत हाल वहाँ पर है, अफ़गानिस्तान में बैठे हुए दहशत गर्द फितरतुल ख़वारिज के कमांडर्स, उनके रहनुमा पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में कार्रवाइयाँ करवा रहे हैं। अभी हाल ही में जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या आपके सामने है, किस तरह से हमारी फ़ौज ने और दीगर इदारों ने इस मामले को हैंडल किया और मुसाफिरों को, यरगमाली मुसाफिरों को दहशत गर्दों के कब्ज़े से छुड़ाया। इसके अलावा जो भी मामलात आपके सामने दहशत गर्दी के हवाले से हैं, उसके बारे में बात करूंगा मैं कि अभी चंद रोज़ पहले ही 2 खुदकुश बमबार लाहौर शहर में दाखिल हुए थे, जिनके बारे में इतला मिली काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया उन्होंने बरकी रोड पर, और वहाँ पर उनका इन खुदकुश बमबारों के साथ फायरिंग का तबादला होता है। उस फायरिंग के तबादले में एक दहशत गर्द ज़ख्मी हो जाता है और वो फ़रार हो जाता है, जबकि दूसरा खुदकुश बमबार उसको CTD गिरफ़्तार कर लेती है। अभी उस फ़रार होने वाले दहशत गर्द का किस्सा ख़त्म नहीं हुआ। अभी उसकी टेंशन, उसकी परेशानी कि वो खुदा ना खास्ता लाहौर शहर में कोई गुल खिलाएगा, अभी वही मामला ख़त्म नहीं हुआ था। तो एक नई खबर आ गई कि दहशत गर्दों के गिरोह ने अब सूबाई दारुल हुकूमत छोड़कर वफाकी दारुल हुकूमत का रुख कर लिया है। जी हाँ, 2 दहशत गर्द जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मौजूद थे, काफ़ी अरसे से वहाँ पर मुख्तलिफ़ पुलिस स्टेशंस, दीगर हसास मुकामात, इमारतों और अहम शख्सियात की रैकी कर रहे थे। ये दहशत गर्द, इनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान में बैठे हुए फितनतुल ख़वारिज गिरोह के साथ है। उनके कमांडर्स के साथ डायरेक्ट राब्ते में हैं, इनके अहकामात मिलते हैं, वहाँ से हुक्म लेकर ये अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखते हैं। इन दहशत गर्दों ने दौरान तफ्तीश जो इंकशाफात किए हैं, उस बारे में आपको बताऊं कि एक दहशत गर्द जिसका नाम हमज़ा और दूसरे का नाम रुमान बताया गया है, ये दोनों लोहड़दीर के रहने वाले हैं। लोहड़दीर से इनका ताल्लुक़ है। दौरान तफ्तीश इन्होंने बताया कि ये कई मरतबा अफ़गानिस्तान जा चुके हैं। अफ़गानिस्तान में इन्हें मुकम्मल ट्रेनिंग दी गई, किस तरह से दहशत गर्दी के वाक़यात रूनुमा करने हैं, उस हवाले से किस तरह से ऑपरेट करना है, किस तरह से रिस्पॉन्ड करना है इस किस्म के वाक़यात को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए। ये सारी ट्रेनिंग, असला चलाने की ट्रेनिंग, खुदकुश जैकेट तैयार करने की ट्रेनिंग, किस तरह से जैकेट अपने जिस्म पर, खुदकुश बमबार के जिस्म पर या अपने बांधनी है उन्होंने, और उसके साथ जो भी वायर, डेटोनेटर और फ्यूज़ वगैरह इस्तेमाल होते हैं, उस हवाले से इन्होंने मुकम्मल ट्रेनिंग अफ़गानिस्तान जाकर हासिल ली। ये उन्होंने दौरान तफ्तीश बताया है। अब उनको जो टारगेट मिला हुआ था, कि जुड़वा शहरों में उन्होंने पुलिस स्टेशंस की निगरानी करनी है, कुछ अहम इमारतों का टारगेट दिया गया था, उसकी निगरानी करनी है। उसके अलावा उन्होंने चंद अहम शख्सियात के हवाले से टारगेट दिया गया था। तो उस हवाले से ये दोनों अपनी कार्रवाइयाँ वहाँ पर जारी रखे हुए थे, अपनी रैकी कर रहे थे। और ये भी बताया गया है कि ये इन मुकामात की जहाँ इन्होंने निगरानी करनी थी, उसकी वीडियोज़ भी बनाया करते थे, और वो वीडियोज़ बनाने के बाद इनका मकसद था कि वो वीडियोज़ मुकम्मल रैकी, तमाम तो इन्फॉर्मेशन अफ़गानिस्तान पास किया करते थे।
اور وہاں سے ان کو جو بھی احکامات ڈائریکٹ ملتے تھے اس کے مطابق یہ اپنی کارروائیاں سر انجام دیتے تھے۔ ان دونوں دہشت گردوں کے بارے میں ہمارے حساس اداروں کو اطلاع ملی، انہوں نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو اطلاع دی، جنہوں نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن راولپنڈی کا علاقہ مغل مارکیٹ ہے وہاں پر کارروائی کی۔ وہاں پر کارروائی کرتے ہوئے ان دونوں دہشت گردوں کو گرفتار کیا اور اسلام آباد پنڈی دونوں جڑواں شہروں کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ یہ گرفتار ہونے کے بعد دہشت گرد جو ان کے آقا ہیں جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی اندازہ ہو گیا کہ اب وہاں پر ہماری کوئی کارروائی جو ہے وہ سر دست نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کے جو وہاں اسلام آباد اور راولپنڈی میں جو دو نمائندے انہوں نے مقرر کیے تھے اپنی کارروائیاں کرنے کے لیے، وہ دونوں اب حساس اداروں کے قابو آ چکے ہیں اور انہوں نے دوران تفتیش تمام تر انکشافات کر دیے ہیں، تمام تر راز اگل دی ہیں، جو ان کو انسٹرکشن ملی ہوئی تھیں اس بارے میں اب حساس ادارے واقف ہیں اور آگے سے پہلے سے زیادہ مزید چوکنا ہو گئے ہیں۔ ان دونوں دہشت گردوں سے جو اپنا برآمدگی ہوئی ہے وہ انتہائی خطرناک اسلحہ، خودکش جیکٹس، ڈیٹونیٹرز، وائرز، فیوز اور ہینڈ گرنیڈز برآمد ہوئے ہیں۔ ان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ان کے اور کون سے ساتھی جو پنجاب میں، لاہور میں یا جڑواں شہروں میں موجود ہیں اس حوالے سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ بس اللہ پاک ہمارے ملک پر، ہمارے شہر پر، ہمارے صوبے پر اپنا کرم رکھے، اپنا رحم رکھے، اور اسی طرح سے یہ دہشت گرد جہاں جہاں پر بھی موجود ہیں ان کو اللہ تعالیٰ فنا کر دے اور ان کو ہمارے حساس ادارے جو ہیں وہ اسی طرح کنٹرول کریں، قابو کریں اور ان کو کافر کردار تک پہنچائیں۔ دوسرا میں نے آپ سے بات کی تھی، ماڈل اداکارہ اور میک اپ آرٹسٹ ہیں نادیہ حسین۔ ان کے شوہر عاطف خان کو جو پچھلے کئی روز سے گرفتار ہیں، FIA کی حراست میں ہیں، ان پر الزام یہ تھا کہ انہوں نے کچھ اپنے ذاتی بزنس میں کمپنی کے پیسے جو ہیں وہ بغیر پیسے انہوں نے کمپنی میں لگائے تھے، اور جس کمپنی کے پیسے لگائے ہوئے تھے اس کمپنی کے کچھ لوگ بھی ان کے ساتھ شامل تھے۔ تو اس حوالے سے FIA کی تفتیش جاری تھی۔ FIA نے تفتیش مکمل کر لی ہے اور مکمل کر کے انہوں نے کافی کچھ درجنوں بیسیوں پیجز پر انہوں نے جو ہے نا اپنا چلان ترتیب دے کر عدالت میں بھی جمع کروایا ہے۔ تو مختصر سا یہ ہے کہ وہ جو تفتیش کے دوران باتیں سامنے آئی ہیں اس حساب سے عاطف خان جو ماڈل اداکارہ نادیہ حسین کے خاوند ہیں، انہوں نے مختلف کمپنیز میں انویسٹمنٹ کی تھی، اور جس کمپنی کے پیسے انہوں نے انویسٹ کیے تھے اس سے کوئی 120 کروڑ سے زائد مالیت کا نقصان پہنچایا ہے، اور ان کے ساتھ اس کمپنی کے کچھ چیف آپریشنل آفیسر بھی ہیں، کوئی امتیاز چنا اور فیصل محمود، یہ دو لوگ اور بھی ان کے ساتھ شامل ہیں جنہوں نے مل کر یہ فراڈ کیا ہے اور 120 کروڑ روپے کا نقصان پہنچایا ہے۔ نادیہ حسین کے حوالے سے FIA افسران کا کہنا ہے کہ کہنا کیا ہے بلکہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس کیس کے حوالے سے کہ اس کیس میں نادیہ حسین کے متعلق ان کے خاوند اور دیگر جو ملزم ہیں انہوں نے جو انفارمیشن دی ہے اس کے بارے میں کنفرمیشن کے لیے، اس کے بارے میں تصدیق کے لیے، اور بہت سے کچھ ایسے سوالات ہیں جو نادیہ حسین سے جاننے ہیں، اور اس حوالے سے FIA نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ نادیہ حسین کو طلبی کے نوٹس جاری کر رہے ہیں اور انہیں بلا کر ان سے بھی تمام تر معلومات حاصل کی جائیں گی، اور جہاں کہیں بھی ذرا سی بھی ان کی انوالومنٹ پائی گئی کہ اس کیس میں کہیں بھی وہ قصوروار ہیں تو ان کے خلاف بھی کارروائی ایسے ہی کی جائے گی جیسے باقی ملزمان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ تو دوستو یہ تھی چیزیں۔ بہرحال آپ لوگوں سے دعا اپنا ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ بھی دعا کیجیے گا، اور ہم بھی دعا گو ہیں کہ ہمارا ملک پاکستان قائم دائم رہے، دہشت گردوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اور اپنی پناہ میں رکھے، اور ان دہشت گردوں کا صفائے ہستی سے ان کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔